अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। बातें तो करने की बहुत सी होती हैं पर सिलेक्ट की जाती हैं। अब पिछले वीलॉग में ख़ास तौर पर फरमाइश की कि आज जस्टिस काजी फायसी साहब का वो लाइव कवरेज, नज़रसानी की दरख्वास्त में लाइव कवरेज के केस की कुछ सियासी बयानात चल रहे थे टीवियों पे, और उन्होंने कहा जी इस पर आपका क्या ओपिनियन है। मजबूरन फिर मुझे ये वीलॉग करना पड़ा है। जवाब बजाय फ़ोनों पे देने पे या बाकी चैनल पे देने के एक SMS, तो मैंने सोचा लेट्स हैव ए डिटेल डिस्कशन ऑन दिस इशू। जस्टिस काजी फायसी साहब की नज़रसानी केस की बराह रास्त कवरेज की दरख्वास्त पर समाअत थी आज। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान साहब ने फ्लोरिडा की अदालत के फैसले का हवाला ये दिया कि और मुखालफत की लाइव कवरेज की। जजिस जो है ना, उनका कहना ये था जजिस समझने के लिए सवाल करते हैं और जजिस के जो सवालात हैं आम आदमी की समझ के बजाय कन्फ्यूजन पैदा करेंगे। जजिस के कंडक्ट पर पार्लियामेंट में बहस नहीं हो सकती, ये आइन में आर्टिकल 68 और ये बड़ा क्लियर है इसके ऊपर। और बराह रास्त कवरेज से जजिस अवामी सतह पर मकबूल और शनाख्त हो सकेंगे, ये बड़ा क्लियरली कहा। अदालती कार्रवाई तकनीकी नोयत की होती है जो आम आदमी समझ नहीं सकता है। बराह रास्त कवर से जजेस ये उन्होंने सारी बात कहने के बाद उन्होंने अपने जो है ना टोटल जो चीज़ें सारी सामने रखी हैं, उन्होंने कोशिश करके अपने दलाइल सारे अदालत के सामने मुकम्मल कर लिए। और साथ साथ ये जो दो बातें हैं, खदशा है बराह रास्त कवरेज जो हुई तो फैसले कानूनी मकबूलियत पर मबनी होंगे। अदालती कार्रवाई के वक्त अदालत की अक्सरियत अपने काम पहुँच पर होती है। लोग प्राइम टाइम टीवी देखते हैं। ये कहना गलत है कि लाइव कवरेज से वकला को सीखने का मौका मिलेगा। और जिन्होंने अदालतों जिन्होंने लॉ कॉलेज में नहीं सीखा वो क्या सीखेंगे। अब एक और बड़ी ज़बरदस्त बात है, यहाँ आगे चलने से कबल, समाप्त से कबल पूरा अखबार बड़ा होता है। टीवी चैनल क्या 24 घंटे ही मीडिया कवरेज में अदालती खबर होती है। अगर अखबारात में देख लें तो हार्डली 5% एक कॉलम होता है जिसमें छोटी सी एक खबर ली होती है 2-2, 4-4, 6-6 घंटे की। यानी अब 6-6 घंटे की समाअत, यानी कहाँ लिखा जाएगा, ये कौन पढ़ेगा, किस तरह होगा ये सारा, आई डोंट नो कि क्या। और अभी और दूसरे देखिए जितनी बहस हो रही है रिव्यू में, इस तरह इजाज़त दी जा सकती है जिस तरह की बातें कर रहे हैं जस्टिस काजी फायसी साहब बासियत साइल। बहरहाल आज की उनकी मिसेज ने भी दलाइल शुरू कर दिए हैं। अब बहरहाल नज़रसानी की दरख्वास्त में उन्होंने इमरान खान और वज़ीर कानून ने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया और जस्टिस काजी फायसी साहब को रास्ते से हटाने के लिए गैर कानूनी, पता नहीं वो गैर कानूनी इक़दाम कौन से हैं या कौन से नहीं हैं। उनका कहना है कि उनके साथ हुकूमती अहदेदारों का रवैया तज़हीक अमेज़ है। और ये जो बातें हैं ना सारी उन्होंने अदालत के सामने रखी हैं। एक मैं बात भूल गया कि आमिर रहमान साहब ने बड़ा अच्छा जुमला कहा था, ये दलील भी दुरुस्त नहीं कि बराह रास्त कवरेज से जजिस का एहतसाब होगा। जजिस के एहतसाब का कानूनी तरीक़ाकार मौजूद आइन का आर्टिकल 209 जिसके तहत सुप्रीम काउंसिल में मामला जस्टिस काजी फायसी का पेंडिंग है। जजिस टीवी पर नहीं अपने फैसलों के ज़रिए बोलते हैं। जजिस स्पीक थ्रू द जजमेंट। आपका एतराज़ अदालती कार्रवाई की वीडियो नशरियात पर है या ऑडियो नशरियात पर है? एतराज़ बराह रास्त नशरियात पर है, ऑडियो या वीडियो। आमिर रहमान साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा। अमरीकी जज ने कहा है कि अदलिया को एंटरटेनमेंट का जरिया नहीं बनना चाहिए। आपके दलाइल मजबूत है, इनका जायज़ा लेने की ज़रूरत है। जस्टिस उमर ताबिद दयाल साहब ने, वफाकी हुकूमत के वकील, मैंने कहा कि दलाइल उनके मुकम्मल हो गए। और ये बीच में मैंने थोड़ा सा छोड़ा था आपके लिए। ये आप जस्टिस काजी फायसी साहब की मिसेस सरीना ईसा ने कहा। एक मैं यहाँ बात बताना चाहूँगा, सत्तूर का जो है ना वीलॉग ज़रा देख लीजिएगा। जो बातें कही गालिबन उन्होंने इस तरह की कई बातें जो है ना अपने वीलॉग, एक दिन पहले इल्हाम हुआ या पता नहीं ख्वाब आया उनको, और वो बातें सारी उन्होंने अपने वीलॉग में काफ़ी की हैं। और जिस तरह की वहाँ ज़ुबान इस्तेमाल होती है वो तकलीफ़ दे है बात। बहरहाल चलें आगे चलते हैं।
اب ان کا کہنا ہے کہ پہلے کبھی تصویر نہیں بنتی، اب عدالت آتے جاتے ویڈیو بنتی ہے، آپ کو ضرورت کیا عدالت نہ آئے آپ جب ایف بی آر کے دفتر گئی ہیں آپ کے ساتھ وہ چند لوگ ہیں جو موبائل پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں تصویریں بنا، ان کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ آپ پہنچ گئی ہیں آگے ہیں؟ ہم نے تو میڈیا یعنی کیمرہ جو بڑا کیمرہ وہ کم ہی دیکھا ہے، موبائل والے جو نظر آتے رہے ہیں جسٹس قاضی فائز صاحب کے آس پاس چہرے پہچانے ہوئے ہیں، کون لوگ جاتے ہیں کون تصویر بناتے ہیں، اور ایف بی آر کا حوالہ بھی دیا انہوں نے۔ اور یہ اب ان کا کہنا ہے کہ اپنی رقم سے جائیداد خریدی، راتوں رات میرے شوہر کی بنا دی گئی۔ بات بڑی سمپل سی ہے، اس میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو ان ٹو ڈیٹیل، چونکہ یہاں پر کرپشن اینڈ کرپٹ پریکٹسز کا کیس نہیں لگتا، ورنہ اسپاؤس کی جو جائیداد یا اس کی حوالے سے اگر سورسز نہ دے پائے تو وہ خامد کی تصور یہ ہوتی ہے۔ یہ نیب کے قوانین میں بڑے ریفرنس بن چکے ہیں، لیکن یہ اس سے بات ہٹ کے نہ ہو جائے۔ اب وہ یہ کہتی ہے کہ عمران خان سے زیادہ ٹیکس دیتی ہیں، سرینا عیسی صاحب نے یہ عدالت میں کہا۔ اور پھر اس انہوں نے فروغ نصیر نے سیاسی ایجنڈے کی تکمیل کے لیے عہدے کا ناجائز استعمال کیا۔ اب یہاں یہ ہے لائیو کوریج میں جو باتیں ساری ہونی ہے، یہ کون سے آرگومنٹ ہیں، یہ کس طرح کے آرگومنٹ ہو رہے ہیں، ون کہہ رہے ہیں عام آدمی سمجھ سکتا ہے، کبھی وزیر کبھی وکیل نسیم صاحب عدالت کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ اس وقت پھر عدالت کو پھر یہاں کہنا پڑ گیا، سماعت کی براہ راست نشریات کی درخواست پر سماعت ہو رہی ہے۔ کریس میں فریق ہی مجھے نوٹس جاری، میں فریق تھی اس لیے مجھے نوٹس جاری کیا گیا۔ عمران خان میں شکست تسلیم کرنے کا حوصلہ نہیں، سرینا عیسی صاحب کہتی ہیں جون 2020 تک میرے ٹیکس ریکارڈ تک رسائی حاصل کی گئی۔ فروغ نسیم انور منصور ایک دوسرے کو جھوٹا کہتے رہے۔ شہزاد اکبر نوکری شروع کی تو تنخواہ 35,000 تھی، شہزاد اکبر سے 22 سال پہلے سے نوکری کر رہی ہوں، شہزاد اکبر آج امیر آدمی ہے، کبھی سیاست ظاہر نہیں کیے۔ اب اس کا سارے کا کیا سوال ہے، کیا تعلق ہے لائیو کوریج سے؟ شہزاد اکبر سوال سے ہر سچ پر پدر ڈالا جاتا ہے، جائیں جا کر درخواست دیں، اس کے خلاف روکا تو نہیں کسی، نو بڈی ہے اسٹاپ۔ اگر کوئی اس طرح والے سے کوئی چیزیں ہیں جائیں جا کر درخواست دیں اس کانٹیکٹ، یعنی آپ یہ اور یہ جو باتیں ساری ہو رہی ہیں یہ اٹریکشن ڈائیورٹ کرنے کی باتیں ہیں۔ نیب ایف آئی اور ایف پی آر شہزاد اکبر معاملے پر خاموش ہے، اب اس کا اس سے کیا تعلق ہے؟ نظر ثانی کی براہ راست کا چونکہ یہ باتیں ہوئی آپ لوگوں کے سامنے بتانے کی ضرورت ہے، سوال پوچھیں گے، کئی سوال ایسی ہیں جو باقاعدہ اس میں سے نکال کر ٹویٹر پہ ٹویٹ ہوئے ہیں۔ اب آغا افتخار نے سپریم کورٹ کے جج کو قتل کرنے کی دھمکی دی۔ اب بہرحال میں اب چونکہ آرگومنٹس ہوئے تو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا ہے ذرا، اور یہ ساتھ پھر انہوں نے کہا کہ وہ براہ راست کوریج کا بندوبست کر سکتی ہیں۔ جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا جذباتی ہو گئے تھے ایک سٹیج کے اوپر جسٹس قاضی فائز صاحب پھر، لیکن وہ عدالت میں کہتے ہیں جسٹس منظور ملک صاحب نے میری رہنمائی کی۔ جسٹس منظور ملک صاحب کی ہدایت پر کوشش ہے جذباتی نہ ہوں۔ عدلیہ کے خلاف 5th جنریشن وار شروع کی گئی، چلیں 5th جنریشن وار مان تو لی گئی، ہم تو بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ 5th جنریشن وار چل رہی ہے اور سارے معاملات آپ اور ہم سب نے دیکھ لیا اور ملک کے خلاف ہو رہی ہے۔ اب یہ ان کا کہنا ملک دشمنوں کے خلاف 5th جنریشن وار نہیں ہو رہی، یہی تو بات ہے ساری، آپ کے اداروں کے خلاف ہو رہی ہے۔ اور سارے یہ 5th جنریشن وار کا کون کون حصہ؟ یہ سو کالڈ لبرلز ہی ہیں سر، سو کالڈ لبرلز ہی ہیں، سوشل میڈیا پر بریگیڈ منہ چھپا کر حملے کر رہی ہے، موجودہ حکومت ملک کو گٹر میں لے جا رہی ہے۔ اب دیکھیں اس پہ بڑے سخت الفاظ تھے، یہ پھر آپ اس طرف کی بات کہیں گے، اچھا نہیں لگتا، آئی ڈونٹ وانٹ، لیکن یہ دیکھیں تکلیف دہ باتیں۔ پھر وہ آگے جو بھی بوتھم نے عمران خان پر بال ٹیپنگ کا الزام لگایا، عمران خان نے بوتھم پر مقدمہ کیا، اگر ڈیفامیشن کسی نے کیا تو آپ کے پاس ریمیڈی موجود ہے، اینی بڈی کین ناک دی ڈور آف دی کورٹس۔ وہی ڈوگر کی کیا شناخت ہے کوئی نہیں جانتا۔ پاکستان میں اس وقت ڈوگر جیسے ٹاؤٹ بڑے پڑے ہیں، اب یہ لفظ جو استعمال کر رہے ہیں یہ ڈیفامیشن نہیں ہے؟ اب یہ کیا سارے اخباروں میں چھپے ہیں، یہ ڈیفامیشن کے زمرے میں نہیں آتا ہے؟ بہرحال یہ لفظ وہ کہہ رہے ہیں منہ سے، آپ کے سامنے اس لیے رکھنا ہے۔ 8,000 روپے پر نیب کا ملازم شہزاد اکبر عدلیہ کو لیکچر دیتا ہے، پتہ نہیں آئی ڈونٹ نو کب لیکچر دیتا ہے، کس طرح لیکچر دیتا ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا حالات ہو رہے ہیں اور کدھر باتیں جا رہی ہیں، اب آپ سمجھ سکتے ہیں۔ عدالت خود دیکھ سکتی ہے کارروائی کتنی رپورٹ ہوتی ہے، جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ بات کہی۔ تاثر ہمیشہ حقیقت سے مختلف ہوتا ہے، جسٹس عمر تابندیال۔ چاہتا ہوں لوگ میری بات براہ راست سنیں، میری گفتگو کا مکمل حصہ میڈیا رپورٹ نہیں کرتا۔ اب آپ میڈیا کو پابند کریں گے کہ میڈیا سارا کچھ لکھے؟ امریکہ کو عالمی لیڈر مان کر لوگ فالو کرتے ہیں۔ آپ تحریری دلائل کا جائزہ لیا ہے، آپ کے تمام دلائل اوپن کورٹ میں سماعت کے تھے۔ آگے پھر وہی آغا افتخار الدین کا پھر معاملہ شروع ہو گیا، پھر مقدمہ درج کرانے گئی تو وزیر داخلہ سے اجازت لیں گے،
5 दिन बाद पुलिस ने मुकदमा FIA को भिजवा दिया। अब ये सारी बातें आम बंदे के हवाले से अगर मसाइल देखें तो हम समझते हैं। अब ये उनका कहना है कि मिर्ज़ा फ़िरोज़ को प्रोटोकॉल दिया गया। अब अगला सवाल भी बड़ा एतराज़ आया, मुझसे पूछा ये क्या हुआ, मेरा कत्ल हुआ तो शहीद कहलाऊँगा, जन्नत में जाऊँगा। रियासत मदीना इफ्तिखारुद्दीन मिर्ज़ा को आज़ाद कर रही है, इत्तेकाद में ताल्लुक़ शहजाद अकबर से निकला। अब मेरी अहलिया ने जो कोई भी बातें अब आपके सामने हैं, मेरे केस में अदालत ने फिरदौस आशिक अफगान के लिए कार्रवाई का लिखा। फिरदौस आशिक अफगान को पंजाब में ओहदा मिल गया। आपने हमारा फैसला चैलेंज कर रखा है। हर कोई ये कहेगा कि फैसला चैलेंज होने के बावजूद पर अमल करें। अब देखें ना, बड़ी सीधी सी बात है, फैसले पर अमल दरामद तो होना। अब यहाँ अगर चीज़ें ने कभी किसी को भी तौहीन अदालत केस में जेल नहीं भेजा। मेरे खिलाफ यूट्यूब पर प्रोपागेंडा किया जा रहा है। यूट्यूब चैनल नहीं बना सकते, सिर्फ अदालत में खड़ा हूँ। फिर बोल TV के बारे में, समी इब्राहिम के बारे में जो बातें हुई वो सारी हैं। उनका पता कि मेरे नाम से 3 जाली अकाउंट बने हुए हैं, बार बार लिखा लेकिन अकाउंट नहीं हुए। अदालत ने इस केस की समाअत अब कल तक मुलतवी कर दी। अब आपके सामने ये सारी चीज़ें रखने का मकसद है, जज साहब के नज़रसानी का केस है, बड़ा बेंच सुन रहा है, 10 जजेस बैठे हुए हैं और इस सारे मामले को देख रहे हैं। अदालत का वक्त कितना अहम है और बराह रास्त कवरेज के हवाले से मामला है। चीज़ें जितनी भी कह रहे हैं यहाँ पर हम सुन रहे हैं ना, सोशल मीडिया पे भी चल रही हैं, मीडिया पे आ रही हैं। अब इसके अलावा क्या चाह रहे हैं, मेरिट पे बात होनी चाहिए, मेरी ज़ाती राय तो यही है। और जो बातें हो रही हैं उसका ताल्लुक बराह रास्त कवरेज से अभी तक मैं नहीं समझ पाया, एक स्टूडेंट ऑफ लॉ के होने के हवाले से। चीज़ें अब आपके सामने रखती हैं। चैनल सब्सक्राइब करते रहें। इसके अलावा जो सवाल हो कमेंट्स में आप क्लिक करें, नंबर चल रहा होता है, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, मैं कोशिश करूँगा सारे सवाल जवाब दे दूँगा ना। मैं फिर वीलॉग में आपके जवाब सारे दूँगा। इजाज़त दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।